बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई एम योर टीचर साइमा और आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना चैप्टर जहां कल हमने छोड़ दिया था, ताकि आगे देखें कि हम कहां तक पहुंचे। कल हमने देखा कि मार्टिन लूथर किंग की जो एड्रेस जो हम पढ़ रहे थे उसमें वो अपने ब्लैक लोगों से मुखातिब था और उन्हें उनके हकूक़ के बारे में बता रहा था, और हमें पता चला कि वो इससे पहले स्ट्रगल करते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आके वो बार बार अपने लोगों को बता रहा था कि उन्होंने वायलेंट नहीं बनना, उन्होंने जो है वो हमेशा पीस के साथ ही मूव करना है। और दूसरी तरफ वो कौम को इस बात की धमकियाँ भी दे रहे हैं कि अगर आज उन्हें नहीं सुना गया तो वो एक्सट्रीम पर जाने के लिए मजबूर हैं, लेकिन विद डिग्निटी वो जाएंगे। और दूसरा जो है वो हमें ये भी पता चला कि कुछ वाइट लोग भी उनके साथ मौजूद हैं, और वो बता रहा है कि इसका मतलब ये नहीं है कि हम तमाम वाइट लोगों से नफ़रत करें या उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करें, क्योंकि ये लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं सिर्फ इस वजह से कि इनकी आज़ादी हमारी आज़ादी के साथ बंधी हुई है। ये हमें भाई समझते हैं, ये हमें नेटिव समझते हैं, और ये समझते हैं कि हम भी यहाँ के रहने वाले हैं। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। देयर आर दोज हु आर आस्किंग द डिवोटीज ऑफ सिविल राइट्स। यहाँ पर वो लोग मौजूद हैं जो कि सिविल राइट्स की बात करते हैं। व्हेन विल यू बी सेटिस्फाइड? आप लोग कब मुतमईन होंगे? वी कैन नेवर बी सेटिस्फाइड एज लॉन्ग एज द नेग्रो इज़ द विक्टिम ऑफ अनस्पीकेबल हॉरर्स ऑफ पुलिस ब्रुटैलिटी। हम उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे। यहाँ पे बहुत से लोग हैं जो कि सिविल राइट्स की बात करते हैं। वो कहते हैं आखिर आप लोगों को और क्या दिया जाए कि आप लोग सेटिस्फाई होंगे। तो वो क्लियर बता रहा है कि हम उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे जब तक हमें विक्टिम बनाया जाएगा पुलिस की तशद्दुद का। We can never be satisfied as long as our bodies, heavy with fatigue of travel, cannot gain lodging in the motels of the highways and the hotels of the cities. और हम उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे जब तक हमें रहने को जगह नहीं मिलेगी। ये सिंपल है, और यहाँ पे वो किस तरह से उसको अच्छे तरीके से बयान करता है कि एज़ लॉन्ग एज़ आर बॉडीज़, कि जब तक हमारे जिस्म हैवी विद फटीग ऑफ ट्रैवल, कि हम इतना ज़्यादा माइग्रेट करते रहते हैं, हमारी कोई ज़मीन नहीं है और हम सफ़र करते रहते हैं। कैन गेन लॉजिंग, और हमें जब तक होटलों में रहने की जगह नहीं दी जाएगी और हमें मोटेल्स में बैठने की जगह नहीं दी जाएगी, होटल सिटी के शहर के होटल में हमें बैठने नहीं दिया जाएगा। We cannot be satisfied as long as the Negroes' basic mobility is from a smaller ghetto to a larger one. और हम उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे जब किसी नेग्रे को उसको जो है वो घूमने की आज़ादी नहीं होगी। स्टूडेंट्स, आपको पता है कि उनको घूमने की भी आज़ादी नहीं थी। वो किसी होटल में जाके नहीं बैठ सकते थे। वो हाईवे के बड़े बड़े जो होटल्स हैं, शहर के बड़े बड़े होटल्स हैं, वो वहाँ पे जाके नहीं बैठ सकते थे। और हाईवे जो बड़े बड़े रोड्स हैं उन पे जो मोटेल्स होते हैं वो वहाँ पर भी नहीं जा सकते थे। तो वो ये अपने राइट्स वन बाय वन मांग रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जब तक हमें आज़ादाना घूमने की इजाज़त नहीं होगी उस वक्त तक we can never be satisfied as long as our children are stripped of their selfhood and robbed of their dignity by signs stating for whites only. और हम उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे जब हमारे बच्चों के साथ ये मुतसिबाना सलूक रोका नहीं जाएगा, उनकी जो इज़्ज़त है वो मजरूह नहीं की जाएगी। क्योंकि जब वो जाते हैं तो वहाँ पे फॉर वाइट्स ओनली, सिर्फ वाइट्स यहाँ पे आ सकते हैं, नेग्रोस जो है वो
کلر جو ہے وہ یہاں پہ نہیں آ سکتے ہیں. تو وہ جو ان کا اپنا پن ہے، اپنا آپ ہے، ان کا جو کانفیڈنس ہے، وہ سب جو ہے وہ چیتڑوں اس کے چیتڑے ہو جاتے ہیں. مارٹن لوتھر کہہ رہا ہے کہ ہمارے بچوں کی عزت نفس کے چیتڑے ہو جاتے ہیں، robbed of their dignity، اور ان کی عزت کو ان سے چھین لیا جاتا ہے جب اس طرح کے سائنز وہ پڑھتے ہیں جس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہاں پہ صرف سفید لوگوں کو اجازت ہے. We cannot be satisfied as long as a Negro in Mississippi cannot vote. ہم اس وقت تک مطمئن نہیں ہوں گے جب کوئی نیگرو جو کہ مسسپی میں رہتا ہے، اگین اٹس اے اسٹیٹ ان امریکہ، اس کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہیں ہوگی. اینڈ اے نیگرو ان نیو یارک بلیوز ہی ہیز نتھنگ فار وچ ٹو ووٹ. اور وہ آدمی جو کہ وہ نیگرو جو کہ نیو یارک میں رہتا ہے، وہ یہ نہ کہے کہ اس کے پاس جو ہے وہ ووٹ دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، یا وہ کس کو ووٹ دے، یا یعنی کہ اس کا ووٹ اثر انداز ہی نہ ہو. نو وی آر ناٹ سیٹسفائڈ. نہیں، ہم اس وقت تک مطمئن نہیں ہیں. اینڈ وی ول ناٹ بی سیٹسفائڈ انٹل. نہیں، ہم مطمئن نہیں ہیں اور ہم اس وقت تک مطمئن نہیں ہوں گے انٹل جسٹس رولز ڈاؤن لائک واٹرز، جب تک انصاف جو ہے وہ پانی کی طرح بہہ نہیں جاتا، پانی کی طرح میسر نہیں ہو جاتا. اینڈ رائٹیسنیس لائک اے مائٹی اسٹریم. اور جو رائٹیسنیس ہے وہ بہت بڑے سے اسٹریم کی صورت میں، ایک ندی کی صورت میں نہیں بہتی. یعنی کہ ہر ایک انسان کو جب تک، ہر ایک نیگرو کو جب تک جسٹس نہیں مل جاتا. I'm not unmindful of that some of you have come here out of great trials and tribulations. میں اس چیز سے ناواقف نہیں ہوں کہ آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ کتنی مشکلات سے گزر کے یہاں تک آئے ہیں. Some of you have come fresh from narrow jail cells. آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ تو ابھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے نکل کے آئے ہیں. And some of you have come from areas where your quest for freedom left you battered by the storms of persecution and staggered by the winds of. اور کچھ تو آپ لوگوں میں سے وہاں سے آئے ہیں جہاں پہ آپ نے اگر آزادی کا یا انصاف کا نام لیا ہے تو آپ پہ بے پناہ ظلم ڈالا گیا ہے. Staggered by the winds of police brutality، جس پہ پھر پولیس نے جو ہے وہ انتہائی ظلم کیا ہے. You have been the veterans of creative suffering، اور آپ سب جو ہے وہ کیا ہیں؟ کریٹیو سفرنگ. آپ پہ جو ہے وہ آپ لوگ منہ بولتا ثبوت ہے اس سفرنگ کا. Continue to work with faith that unearned suffering is redemptive. آپ لوگ کام کریں گے اس یقین کے ساتھ that unearned suffering is redemptive. اور اگر سفرنگ جو ہے وہ unearned ہے، جس کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ کیا ہے؟ redemptive ہے. اس کا جو ہے وہ تلافی ہونی چاہیے. Go back to Mississippi, go back to Alabama, go back to South Carolina, go back to Georgia. واپس جاؤ مسیسپی، واپس جاؤ الباما کی طرف جاؤ، ساؤتھ کیرولینا کی طرف جاؤ، جارجیا کی طرف جاؤ. گو بیک ٹو لوسیانا کی طرف واپس جاؤ. گو بیک ٹو دا سلمز اینڈ گیٹوز آف آر ناردرن سٹیز. اور ہمارے جو نارتھ کے جو شہر ہیں، جو کہ سلمز ہم کہتے ہیں، ان خستہ حال بالکل جو ڈہ جانے والے ہیں، اور گیٹوز جو ہیں وہ جو ریلیجیس پلیسز آف جیوز ہیں. knowing that somehow this situation can and will be changed. اور آپ لوگ سمجھ جاؤ کہ یہ سچویشن بدل جائے گی. Let us wallow in the valley of despair. I say to you today, my friends,
चलो उस वादी में भटक जाते हैं। एंड सो इवन दो वी फेस द डिफ़िकल्टीज़ ऑफ टुडे एंड टुमारो, तो हम आज के और आने वाले कल की मुश्किलात को फेस करते हैं। आई स्टिल हैव अ ड्रीम, मेरा एक ख्वाब है। इट इज़ अ ड्रीम डीपली रूटेड इन द अमेरिकन ड्रीम, और मैं एक अमरीकी होते हुए ये ख्वाब अपने दिल में लेके जाग रहा हूँ। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे दिस नेशन विल राइज अप, मेरा ये ख्वाब है कि किसी न किसी दिन ये कौम जाग जाएगी। एंड लिव आउट द ट्रू मीनिंग ऑफ इट्स क्रीड, वी होल्ड these truths to be self-evident that all men are created equal। और फिर किसी दिन हम सब इस कानून के साथ, इस मज़हब के साथ ज़िंदा रहेंगे दैट सच्चाई यही है कि सब एक बराबर पैदा किए गए हैं। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे ऑन द रेड हिल्स ऑफ जॉर्जिया, कि जॉर्जिया के सुर्ख पहाड़ों पर द सन्स ऑफ, आई हैव अ ड्रीम that former slaves and the sons of former slaves owners will be able to sit down together at the table of brotherhood। और उसमें क्या है कि पुराने जो स्लेव्स हैं और उनके बच्चे और वो स्लेव ओनर्स, वो जिनके वो ग़ुलाम थे, वो ग़ुलाम भी और उनके आका भी, वो सब इस एक टेबल पे बैठ जाएंगे जिसका नाम भाईचारा है। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे इवन द स्टेट ऑफ मिसिसिपी, मेरा एक ख्वाब है कि मिसिसिपी का जो स्टेट है, आ स्टेट स्वेल्टरिंग विद द हीट ऑफ इनजस्टिस, वो ऐसा स्टेट जहाँ पे नाइंसाफ़ी का दौर दौरा है, स्वेल्टिंग विद द हीट ऑफ ऑपरेशन, जिसमें जुल्म बर्बरियत की बेइंतहा गर्माहट है। विल बी ट्रांसफॉर्म्ड इनटू एन ओएसिस ऑफ फ्रीडम, वो बदल जाएगा एक नखलिस्तान में, आज़ादी के नखलिस्तान में, एंड जस्टिस और इंसाफ के नखलिस्तान में। ये झुलसा देने वाली सहरा जो है वो बदल जाएगा, ये झुलसा देने वाली गर्मी आज़ादी के नखलिस्तान में, इंसाफ के नखलिस्तान में बदल जाएगी। आई हैव अ ड्रीम that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character। मेरा ख्वाब है कि जो मेरे 4 बच्चे हैं, ये कल को एक ऐसी कौम में आंखें खोलेंगे, या कल को एक ऐसी कौम के दरमियान होंगे जो कि उनको उनके रंग की बुनियाद पे जज नहीं करेगी, नहीं परखेगी उनके रंग की बुनियाद पे, बल्कि उनके कैरेक्टर की बुनियाद पे, उनकी खूबियों की बुनियाद पे उनको परखेगी। आई हैव अ ड्रीम टुडे, मेरा आज एक ख्वाब है। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे डाउन इन अलाबामा with its vicious racist, मेरा ये ख्वाब है कि अलाबामा में जो कि विशियस रेसिस्ट हैं, ऐसे लोग हैं जो कि नस्ल पे बहुत ज़्यादा तासुब करते हैं। विद द गवर्नर हैविंग हिज लिप्स ड्रिपिंग विद द वर्ड्स ऑफ इंटरपोजिशन एंड नलिफिकेशन, और एक ऐसा गवर्नर जिसके होंठों से हमेशा हार्श अल्फाज, जिसमें आपको बेदखल किया गया, आप पे जुल्म करने वाले और बेदखल करने वाले अल्फाज ही निकलते रहते हैं। वन डे राइट देयर इन अलाबामा लिटिल ब्लैक बॉयज़ एंड ब्लैक गर्ल्स विल बी एबल टू जॉइन हैंड्स, और एक दिन उसी अलाबामा में छोटे हबशियों के छोटे बच्चे, लड़के और लड़कियां हाथ पकड़ेंगी। विद लिटिल वाइट बॉयज़ एंड वाइट गर्ल्स एज सिस्टर्स एंड ब्रदर्स, वो सफ़ेद लड़कों और लड़कियों के हाथ पकड़ेंगे जैसे कि भाई बहनों के हाथ पकड़ते हैं। आई हैव अ ड्रीम टुडे, मेरा आज एक ख्वाब है। आई हैव अ ड्रीम दैट वन डे एवरी वैली शैल बी एग्जॉल्टेड, मेरा ख्वाब है
کہ ایک دن ہر گلی کوچے میں خوشی ہوگی. Every hill and mountain shall be made low. The rough places will be made plain. اور جتنے بھی پہاڑ ہیں وہ نیچے آ جائیں گے اور وہ جو رف پلیسز ہیں ان کو اسموتھ بنا دیا جائے گا, پلین بنا دیا جائے گا. The crooked places will be made straight. اور جو ٹیڑھے پیڑھی جگہیں ہیں ان کو سیدھا کر دیا جائے گا. And the glory of the Lord shall be revealed and all flesh shall see it together. اور پھر خدا کی تعظیم جو ہے وہ سب کے سامنے آئے گی اور پھر تمام انسان اسے دیکھیں گے. This is our hope. یہ میری امید ہے. And this is the faith. اور یہ میرا یقین ہے. That I go back to south with. اور میں اسی یقین کے ساتھ ساؤتھ میں چلا جاؤں گا. With this faith. اس ایمان کے ساتھ we will be able to hew out the mountains of despair, a stone of hope. جس میں ہم ناامیدی کے پہاڑوں کو ختم کر دیں گے, امید کی کرنیں جلا دیں گے. With this faith we will be able to transform the jingling discords of our nation into beautiful symphony of brotherhood. جس میں ہم ان بے رحم آوازوں کو, جس میں جو ہے وہ ڈسکارڈ ہے, جس میں لڑائی ہے, جھگڑا ہے, اس میں اس کو ہم بدل دیں گے. وہ بدلے گا کس چیز میں؟ بیوٹیفل سمفنی آف بردرہوڈ. ایک بہت ہی اچھی آواز میں, بھائی چارے کی آواز میں وہ تبدیل ہو جائے گی. With this faith we will be able to work together, to pray together, to struggle together. اور اسی ایمان کے ساتھ ہم ایک ساتھ کام کر سکیں گے, ایک ساتھ عبادت کر سکیں گے اور ایک ساتھ جدوجہد کر سکیں گے. To go to jail together. اور ہم ایک ساتھ جیل جائیں گے. To stand up for freedom together. اور ہم ایک ساتھ انصاف کے لیے, آزادی کے لیے کھڑے ہوں گے. Knowing that we will be free one day. یہ جانتے ہوئے کہ کسی دن ہم آزاد ہوں گے. And this will be the day. اور یہ وہ دن ہوگا. This will be the day when all of God's children will be able to sing with new meaning. اور یہی وہ دن ہوگا جس میں تمام انسان جو ہے وہ ایک نئے معنی کے ساتھ گانا شروع کر دیں گے. My country, 'tis of thee, sweet land of liberty, of thee I sing. اور پھر وہ گانا شروع کر دیتا ہے کہ میرا ملک, سویٹ لینڈ آف لبرٹی, جو کہ آزادی کا ملک ہے. Of thee I sing, میں تمہارے لیے گا رہا ہوں. Land where my fathers died, جہاں پہ میرے آباء و اجداد کا انتقال ہوا. Land of the pilgrim's pride, ایسے لوگ جو کہ یہاں پہ ریلیجیس جرنی کرنے آتے ہیں. From every mountain side let freedom ring. اور ہر پہاڑوں سے آزادی کی آواز گونجے. And if America is to be a great nation, this must become true. اور اگر امریکہ ایک گریٹ نیشن بننا چاہتا ہے تو اس گانے کو سچ ہونا ہوگا. And so let freedom ring from prodigious hilltops of New Hampshire. اور پھر آزادی کی گھنٹی بجے گی ہیمپشائر کے پہاڑوں سے, پہاڑوں کی چوٹیوں سے. Let freedom ring from the mighty mountains of New York. اور آزادی کی گھنٹی کو نیو یارک کے پہاڑوں سے بجنے دو. Let freedom ring from the heightening Alleghenies of Pennsylvania. Let freedom ring from heightening Alleghenies of Pennsylvania. آزادی کی گھنٹی کو پینسلوینیا کے آوازوں میں گونجنے دو, وہاں کے وادوں میں گونجنے دو. Let freedom ring from snow-capped
rockies of Colorado, اور آزادی کی گھنٹی کو کولوراڈو کی چٹانوں سے، جن کو برف سے ڈھکی ہوئی کولوراڈو کی چٹانوں سے گونجنے دو۔ لیٹ فریڈم رنگ فرام کرویشیس سلوپس آف کیلیفورنیا، اور کیلیفورنیا سے بھی، کیلیفورنیا آپ کو پتہ ہے سلوپی لینڈ ہے، تو وہاں کے سلوپس سے بھی، جہاں جو کہ کرویشیس ہیں، جو کہ جس میں کروز ہیں، کرویشیس سلوپس آف کیلیفورنیا، ٹھیک ہے، وہاں سے بھی آزادی کی گھنٹیوں کو بجنے دو۔ بٹ ناٹ اونلی دیٹ، لیکن صرف یہ نہیں، لیٹ فریڈم رنگ فرام اسٹون ماؤنٹین آف جارجیا، جارجیا کے سخت پہاڑوں سے بھی اس کو گھنٹی کو، آزادی کی گھنٹی کو بجنے دو۔ لیٹ فریڈم رنگ فرام لک آؤٹ ماؤنٹینز آف ٹینیسی، ٹینیسی کے پہاڑوں سے بھی آزادی کی گھنٹی کو گونجنے دو۔ لیٹ فریڈم رنگ فرام ایوری ہل اینڈ مول ہل آف مسیسپی، اور آزادی کی گھنٹی کو ہر پہاڑ اور ہر مول ہل، جس چھوٹی بڑی پہاڑیوں میں سے مسیسپی کے گونجنے دو۔ فرام ایوری ماؤنٹین سائڈ لیٹ فریڈم رنگ، اور ہر جگہ سے آزادی کی گھنٹی کو بجنے دو۔ اینڈ وین دس ہیپنز، اور جب یہ سب ہو جائے، اینڈ وین وی الاؤ فریڈم رنگ، اور جب آزادی کی گھنٹی بج جائے، وین وی لیٹ اٹ رنگ فرام ایوری ولیج اینڈ ایوری ہیملیٹ، اور ہم اسے بجنے دیں ہر اس جگہ سے، ہر گاؤں سے، فرام ایوری اسٹیٹ اینڈ ایوری سٹی، ہر شہر سے، ہر اسٹیٹ سے، وی ول بی ایبل ٹو اسپیڈ اپ دیٹ ڈے وین آل آف گاڈس چلڈرن، بلیک مین اینڈ وائٹ مین، اور پھر وہی ہوگا کہ یہ سب کچھ جلدی میں ہوگا، یہ اسپیڈ اپ ہو جائے گا، وہ دن جب تمام لوگ، بلیک مین جو کہ نیگروز ہیں یا گورے ہیں، جیوز اینڈ جینٹائلز، پروٹیسٹنٹس اینڈ کیتھولکس، will be able to join hands and sing in the words of old Negro spiritual، اور وہ سب جو ہے وہ اولڈ نیگرو کے جو اسپریچول سانگ ہے، الفاظ ہیں، وہ سب ان کو مل کے گائیں۔ فری ایٹ لاسٹ، فری ایٹ لاسٹ، تھینک گاڈ المائٹی، وی آر فری ایٹ لاسٹ۔ تو وہ جو نیگرو کا گانا ہے، اسپریچول ان کی آواز ہے کہ ہم آخر کار آزاد ہیں، یا اللہ تیرا شکر ہے کہ ہم آزاد ہیں۔ تو وہ یہی بات کہہ رہا ہے کہ ان آوازوں کو گونجنے دو، جب سب ہمارے ساتھ مل کر یہی بات کریں گے، چاہے وہ کسی بھی مذہب، کسی بھی فرقے سے بلونگ کرتے ہوں۔